अस्सलामु अलैकुम। आज मैं फिर से एक हदीस आप लोग को सुनाने आई हूँ और ये हदीस मदीने की है। मदीना एक ऐसा शहर है जहाँ कदम कदम पे रहमत बरसती है, जहाँ के मिट्टी में भी खुशबू है। हमारे प्यारे नबी को ये शहर बहुत पसंद था। तो आज हम यहीं की बात करेंगे, ज़िक्र करेंगे, हदीस में बताएंगे। तो इसलिए हदीस को पूरा सुने, जब भी आपको समझ में आएगी कि ये हदीस किस चीज़ पे है और कहाँ से शुरू हुई और कहाँ ख़त्म हुई। इसलिए हदीस को पूरा सुना करें। तो चलिए हदीस सुनाती हूँ। जब हमारे प्यारे नबी मक्का से हिजरत करके मदीना पहुँचे तो मदीना खुशियों से झूम उठा। बच्चे, बूढ़े, औरतें सब अपने घरों की छत पे चढ़ गई। हर तरफ एक ही आवाज़ था, नबी आ गए, नबी आ गए। खुशी से हमारे नबी आ गए, अल्लाह के रसूल आ गए। सबके मुंह से एक ही आवाज़ निकल रहा था, नबी आ गए, अल्लाह के रसूल आ गए। सभी बहुत खुश हो गए। बहुत ज़्यादा से भी ज़्यादा जो खुशी होती है वो खुशी उन्हें होने लगी। लेकिन लोग चाहते थे कि नबी उनके घर ठहरे। हर कोई चाहता था कि मेरे घर को ये बरकत मिले। लेकिन नबी ने फरमाया, ऊँटनी को छोड़ दो, ये अल्लाह के हुक्म से चलेगी। ऊँटनी को छोड़ दो, ये अल्लाह के हुक्म से चलेगी, अल्लाह के हुक्म से चलेगी। फिर वो ऊँटनी चलती रही और जाकर एक छोटी सी जगह पर बैठ गई। वही जगह बाद में मस्जिद नबवी बनी। लेकिन असली कहानी यहाँ से शुरू होती है। सुनिए ज़रा। मदीने में एक बहुत गरीब आदमी रहता था। उसके पास ना अच्छा घर था ना पैसा, लेकिन दिल में नबी की मोहब्बत बहुत थी। वो रोज़ दूर से मस्जिद आता, सिर्फ नबी को देखने के लिए। वो सिर्फ इतनी दूर चल के आता था मस्जिद में सिर्फ इतनी दूर से मस्जिद चल के आता था नबी को देखने के लिए। मदीने में चल के आता था सिर्फ नबी को देखने के लिए। एक दिन उसने देखा कि नबी खुद मिट्टी उठा रहे हैं, मस्जिद बना रहे हैं, सहाबी भी साथ में काम कर रहे हैं। उसने देखा कि नबी अपने हाथों से मिट्टी उठा रहे हैं मस्जिद बनाने के लिए, उनके साथ में उनके सहाबी भी काम कर रहे हैं। वो गरीब आदमी रो पड़ा ये देखकर। उसने सोचा, जिन्हें अल्लाह ने सारे जहां का रहमत बनाकर भेजा, वो खुद मिट्टी उठा रहे हैं और मैं खाली बैठा हूँ। उसने सोचा। वो तुरंत आगे आया और बोला, या रसूल अल्लाह, मिट्टी मुझे दे दीजिए। नबी मुस्कुराए और फिर नबी ने फरमाया, जिस दिल में तकब्बुर नहीं होता, अल्लाह उसे बहुत ऊंचा कर देता है। उस दिन वो गरीब आदमी पूरी रात सो नहीं पाया। वो बार बार यही सोचता रहा, मैंने अपने हाथों से उस मस्जिद की मिट्टी उठाई जहाँ क़यामत तक लोग नमाज पढ़ेंगे। क़यामत तक नमाज पढ़ेंगे। मदीना सिर्फ एक शहर नहीं है, ये मोहब्बत का नाम है, सुकून का नाम है, नबी की यादों का नाम है, जहाँ
کہا جاتا ہے کہ جب بھی کوئی سچے دل سے مدینے کو یاد کرتا ہے تو اس کے دل میں نرمی آ جاتی ہے، ایسا کہا جاتا ہے۔ جب بھی کوئی انسان مدینہ کو سچے دل سے یاد کرتا ہے تو اس کے مزاج میں نرمی آ جاتی ہے۔ ایک بار ایک صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ کو سب سے زیادہ کون سی جگہ پسند ہے؟ تو نبی کو مکہ سے بھی محبت تھی لیکن مدینہ کے لیے آپ نے دعا کی۔ مکہ سے بھی انہیں محبت بہت تھی لیکن انہوں نے مدینہ کے لیے دعا کی، اے اللہ ہمارے دلوں میں مدینے کی محبت پیدا کر دے، اے اللہ ہمارے دلوں میں محبت مدینے کے لیے پیدا کر دے۔ آگے سنیں۔ سوچئے ذرا، جس شہر کے لیے خود نبی نے محبت کی دعا کی ہو، وہ شہر کتنا پیارا ہوگا۔ آج بھی لاکھوں لوگ صرف ایک بار مدینے دیکھنے کی تمنا رکھتے ہیں کیونکہ وہاں جا کر دل کو ایسا سکون ملتا ہے جو دنیا میں کہیں نہیں ملتا۔ مدینہ جا کر دلوں کو ایسا سکون ملتا ہے جو دنیا میں کہیں نہیں ملتا۔ کہتے ہیں اگر کوئی انسان اداس ہو، ٹوٹا ہوا ہو، پریشان ہو اور پھر وہ السلام علیکم یا رسول اللہ پڑھتے ہوئے مسجد نبوی کے سامنے کھڑا ہو جائے تو اس کی آنکھوں سے آنسو خود نکل آتے ہیں۔ اس کے آنکھوں سے آنسو خود نکل آتے ہیں۔ سوچئے ذرا۔ مدینہ کی فضاؤں میں بھی ایک الگ ہی رحمت ہے اور سب سے خوبصورت بات نبی نے فرمایا، مدینہ ان کے لیے بہتر ہے اگر وہ سمجھے نبی نے سمجھے اور دل میں بھی سکون نہ ملے تو نبی پر درود پڑھا کرو اور مدینے کو یاد کیا کرو کیونکہ مدینہ محبت کرنے والے کا شہر ہے۔ یا اللہ ہمیں بھی ایک بار اپنے پیارے محبوب کے شہر مدینہ بلا لے، آمین۔ اللہ پاک ہم سب کو وہاں جانے کی توفیق عطا کرے۔ سبھی مسلمان بھائیوں کو وہاں جانے کی چاہت ہوتی ہے اور اللہ سبھی کی یہ خواہش پوری کرے، آمین۔ اگر آپ لوگ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے، حدیث کی باتیں سننے میں اچھی لگتی ہے تو ویڈیو کو شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں اور اپنی بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔